नाज़रीन ग्रामी, आखिरकार कुफार ने शिकस्त तस्लीम कर ही ली। आर्मीनिया आज़रबाईजान जंग के हवाले से बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। रूस की सालसी में जंगबंदी मुआहदा तय पा गया। आज़रबाईजान को नगोर्नो काराबाख का मुकम्मल कंट्रोल हासिल हो चुका है। जंगबंदी मुआहदे की तफसीलात क्या है और आज़री हुकाम ने किन किन शराइत की बुनियाद पर जंगबंदी पर आमादगी जाहिर की, आज हम इसी पर तफसीली बातचीत करने की कोशिश करेंगे। मगर हस्ब रिवायत वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से इल्तमास है कि अगर हमारी वीडियोस वाकई आपको अपडेट करती हैं तो इन्हें लाइक करके हमारी हौसला अफजाई जरूर किया कीजिए। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आज़रबाईजान और आर्मीनिया के माबैन जारी जंग आखिर अपने इख्तिताम को पहुंच गई। दोनों ममालिक ने रूस की सालसी में एक मुआहदे पर दस्तखत कर दिए हैं, जिनमें चंद शराइत व ज़वाबित की बुनियाद पर जंग खत्म कर दी गई है। ताहम आलमी माहिरीन कहते हैं कि अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में आर्मीनिया इस मुआहदे की पासदारी कर सकेगा या फिर खिलाफ वर्जी करते हुए आज़री इलाकों को निशाना बनाएगा, क्योंकि इससे कबल भी जंगबंदी के जो मुआहदे हुए उनमें आर्मीनिया ने पहल करते हुए बड़ी खिलाफ वर्जियां की। यही वजह है कि दोनों ममालिक के माबैन कशीदगी बढ़ती रही। तफसीलात के मुताबिक आर्मीनिया और आज़रबाईजान ने गुज़श्ता रोज रूस के साथ मुआहदे के तहत आज़रबाईजान के नगोर्नो काराबाख खित्ते में लड़ाई रोकने के लिए एक मुआहदे का ऐलान कर दिया, जिसमें तकरीबन 2000 रूसी फौजियों को क़याम अमन के लिए इलाके में तैनात करने और इलाकों से कब्जा खत्म करने का मुतालबा किया गया है। हालिया शदीद लड़ाई का आगाज रवां साल 27 सितंबर को हुआ था। इस अरसे के दौरान मुतअद्दिद जंगबंदियों का मुतालबा किया जा चुका है, ताहम फौरी तौर पर इसकी खिलाफ वर्जी भी देखी गई थी। मगर अब ऐलान करदा मुआहदे पर अमल का इम्कान ज्यादा नजर आता है, क्योंकि आज़रबाईजान नगोर्नो काराबाख के सबसे अहम शहर सूशा का कंट्रोल संभालने समेत कई बड़ी कामयाबियां हासिल कर चुका है। आर्मीनियाई वज़ीर आज़म ने फेसबुक पर एक पोस्ट में कहा कि लड़ाई का खात्मा करना मेरे लिए जाती तौर पर और हमारे लोगों के लिए इंतहाई तकलीफदेह है। इस ऐलान के फौरन बाद ही हजारों अफराद इस मुआहदे के खिलाफ आर्मीनियाई दारुल हुकूमत के मरकजी चौक पर पहुंचे और कई आर्मीनी शहरी चीख चीख कर ये कहते सुनाई दिए कि हम अपनी जमीन नहीं छोड़ेंगे। इनमें से कुछ लोगों ने मरकजी सरकारी इमारत में घुसकर ये कहा कि वो वजीर आजम को तलाश कर रहे हैं, जो बज़ाहिर पहले ही रवाना हो चुके थे। यानी जंगबंदी का मुआहदा आर्मीनी हुकूमत के लिए बड़ा खतरा बन चुका है और उनकी अपनी ही अवाम बगावत पर उतर आई है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, इस मुआहदे में आर्मीनियाई फौज से मुतालबा किया गया कि वो आगदाम के मशरकी जिले समेत काराबाख की सरहदों के बाहर वाक़े कुछ इलाकों का कंट्रोल छोड़ दें। ये इलाका आज़रबाईजान के लिए भारी अलामती हैसियत रखता है, ताहम आज़री हुकाम ने रूस की बात मानते हुए अमल दरामद शुरू कर दिया है, जबकि इसी मुआहदे के तहत आर्मीनिया भी लाचीन के खित्ते से बाहर आ जाएगा, जहां नगोर्नो काराबाख से आर्मीनिया जाने के लिए मरकजी सड़क कायम है। इस मुआहदे में नाम नेहाद सड़क लाचीन कॉरिडोर को खुला रखने और रूस से ताल्लुक रखने वाले अमन के रखवालों के ज़ेरे तहफ़्फ़ुज़ रखने का भी मुतालबा किया गया है। 1960 रूसी फौजियों को खित्ते में 5 साल के मैंडेट के साथ तैनात किया जाएगा। इस मुआहदे में आज़रबाईजान के मगरबी इलाके नख्सेवान से आर्मीनिया से ट्रांसपोर्ट रवाबित कायम करने का मुतालबा भी किया गया है, जिसके इर्द गिर्द आर्मीनिया, ईरान और तुर्की नामी ममालिक बसते हैं। अंदर की खबरों के मुताबिक आज़री सदर इल्हाम अलियेव, आर्मीनियाई वज़ीर आज़म निकोल पिशनिन्याम और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने गुज़श्ता रोज अमन मुआहदे का ऐलान किया, जिसका मतन आज़रबाईजान के हक में होने का अक्कास है। इसकी एक बड़ी वजह यह है कि आर्मीनिया को बड़ी मज़ाहमत का सामना करना पड़ा और मैदान जंग में आज़री फौज ने आर्मीनियाई अफवाज को बड़ा नुकसान पहुंचाया। इस लड़ाई से यह भी साबित हो गया कि अगर मुस्लिम ममालिक मुत्तहिद होकर कुफार का मुकाबला करें तो उन्हें कोई नहीं हरा सकता। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, मुआहदे के मुताबिक लड़ाई के दौरान कब्जे में लिए गए तमाम इलाके आज़रबाईजान के कंट्रोल में रहेंगे। इनमें सूशा नामी कस्बा भी शामिल है, जो इंतहाई स्ट्रेटेजिक पॉइंट पर वाक़ है, और इस एक कस्बे की मदद से पूरे नगोर्नो काराबाख को कंट्रोल किया जाता है। जबकि आज़री हुकाम के मुताबिक आज़रबाईजान ने काराबाख के 80% इलाके पर कब्जा हासिल कर लिया है और बाकी मांदा इलाका हालिया मुआहदे के मुताबिक रूसी अफवाज के जरिए हासिल किया जाएगा। सबसे दिलचस्प अमर यह है कि आर्मीनिया ने काराबाख के बाज इलाकों से इनखला के टाइम टेबल पर भी इत्तेफाक कर लिया है, यानी आर्मीनिया ने मुकम्मल तौर पर घुटने टेक दिए हैं। आर्मीनी वज़ीर आज़म ने अमन डील को अपने और अपने लोगों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हद तक तकलीफ देकर करार दिया। वज़ीर आज़म ने गुज़श्ता रोज इंतहाई अफसरदा होते हुए अपनी कौम से कहा कि काराबाख से मुतल्लिक मुआहदा हमारे लिए तकलीफ देह है। आइंदा चंद रोज में कौम से खिताब में मुआहदे की तफसीलात बताऊंगा।
جنگ بندی کا فیصلہ زمینی حقائق کا بغور جائزہ لینے کے بعد کیا گیا۔ جنگ ختم کرنے سے پہلے ماہرین سے زمینی حقائق سے متعلق رائے لی گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ شکست تب تک نہیں ہوتی جب تک شکست کو تسلیم نہ کر لیا جائے۔ دوسری جانب آذربائیجان کے صدر نے کہا کہ معاہدہ آرمینیا کی جانب سے دباؤ تسلیم کرنے کے مترادف ہے۔ میں نے کہا تھا کہ ہم انہیں نکال باہر کریں گے، سو ہم نے ایسا کر دکھایا۔ ادھر امن معاہدے پر آذربائیجان میں فتح کا جشن منایا گیا۔ اس موقع پر ہر طرف پاکستانی پرچموں کی بہار بھی دکھائی دی۔ صدر الہام علییف کے قوم سے خطاب کے بعد لوگوں کا ہجوم سڑکوں پر امڑ آیا اور انہوں نے آذری، پاکستانی اور ترک پرچموں تلے جمع ہو کر خوشی میں نعرے بازی کی۔ اس موقع پر عوام نے سڑکوں پر روایتی رقص کیے اور لوک گیت گائے۔ نوجوانوں نے پاکستان کے پرچم بھی لہرائے۔ آذری عوام نے کارا باغ ہمارا تھا اور ہمارا ہے کے نعرے لگائے اور چلتے ہوئے مرحوم صدر حیدر علییف کے مزار تک پہنچے۔ ناظرین گرامی، دوسری طرف آرمینی عوام میں شدید غم و غصہ پایا گیا۔ ہزاروں افراد امن معاہدے اور ملک کی قیادت کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرین نے وزیر اعظم کو غدار قرار دے دیا۔ اس دوران مشتعل افراد نے پارلیمنٹ کے صدر ارارت مرزویان پر تشدد کیا۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے انہیں بچانے کی بہت کوشش کی، لیکن عوام کی بڑی تعداد نے انہیں مار مار کر ادھوا کر دیا۔ امن ڈیل کے مطابق روس متنازع علاقے میں 1960 فوجی اور 90 بختر بند گاڑیاں بطور امن فورس تعینات کرے گا۔ روسی وزارت دفاع کے مطابق 10 فوجی طیاروں میں امن فورس کا پہلا دستہ روانہ کر دیا گیا ہے۔ صدر علییف کے مطابق ان کا اتحادی ترکی بھی قیام امن کی کوششوں میں کردار ادا کرے گا، تاہم اس کا امن ڈیل میں کوئی ذکر نہیں کیا گیا۔ جشن کے اس موقع پر ترک صدر رجب طیب اردگان نے آذربائیجان کے صدر کو مبارکباد پیش کی۔ آذری صدارتی دفتر کی طرف سے جاری بیان کے مطابق ترک اور آذری صدور کے درمیان ورچوئل ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں درخشاں فتح پر سربراہان نے ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کی۔ جنگ کے دنوں میں آذربائیجان کے ساتھ سیاسی اور مانوی تعاون کی وجہ سے الہام علییف نے اردگان اور ترک عوام کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کیا۔ ترک صدر نے بھی آذربائیجان میں ترکی کے تعاون کی بھرپور پذیرائی پر آذری حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ دونوں ممالک کے سربراہان نے اعادہ کیا کہ برادر ملک ترکی اور آذربائیجان کا ایک دوسرے کے ساتھ تعاون جاری رہے گا۔ اس حوالے سے پاکستان میں آذربائیجان کے سفیر علی زادہ کا کہنا ہے کہ آذربائیجان کا پرچم پاکستان اور ترکی کے پرچموں کے بنا ادھورا ہے۔ آذربائیجان کے قومی پرچم کی 102ویں سالگرہ کے موقع پر ٹویٹر پر اپنے پیغام میں انہوں نے لکھا کہ ترکی اور پاکستان نے جنگ میں ہماری بھرپور حمایت کی۔ آذربائیجان کے عوام آرمینیا کے خلاف جنگ میں سوشا شہر آزاد کروانے کی خوشی منا رہے ہیں۔ اس جشن کے دوران پاکستان اور ترکی کے پرچم بھی نظر آ رہے ہیں۔ پیارے دوستو، امریکی تھنک ٹینک کونسل فار فارن ریلیشنز اور دیگر آن لائن ذرائع کے مطابق سوویت حکومت نے 1920 میں نگورنو کاراباخ کے نام سے ایک خود مختار علاقہ تشکیل دیا تھا، جہاں 95% آبادی نسلی اعتبار سے آرمینیائی باشندوں پر مشتمل تھی، اور ان کے ساتھ آذربائیجان کے لوگ بھی اس خطے کا حصہ تھے۔ بلشویک رول کے تحت آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان لڑائی پر کنٹرول رکھا گیا، لیکن سوویت یونین جب ٹوٹنا شروع ہوا تو اس کا آرمینیا اور آذربائیجان پر بھی کنٹرول کمزور ہو گیا۔ اسی دوران کاراباخ کی قانون ساز اسمبلی نے آرمینیا کا حصہ بننے کی متقاضی ایک قرارداد منظور کی، باوجود اس کے کہ یہ علاقہ محل وقوع کے اعتبار سے آذربائیجان کی سرحد کے زیادہ قریب تھا۔ جب 1991 میں سوویت یونین پر زوال آیا تو اس خود مختار علاقے نے باضابطہ طور پر آزادی کا اعلان کر دیا۔ اس موقع پر آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان جنگ چھڑ گئی، جس کے نتیجے میں 30,000 افراد ہلاک اور زخمی ہوئے اور ہزاروں افراد محفوظ مقامات پر پناہ لینے پر مجبور ہوئے۔ سن 1993 میں آرمینیا نے کاراباخ پر کنٹرول حاصل کیا اور آذربائیجان کے قریباً 20% علاقے پر قبضہ بھی کر لیا۔ اگلے سال یعنی 1994 میں ایک منسک گروپ تشکیل دیا گیا، جس کا مقصد اس تنازع کو حل کرنے میں اہم کردار ادا کرنا تھا۔ اس گروپ کی سربراہی امریکہ، روس اور فرانس نے مشترکہ طور پر کی۔ گروپ نے آرمینیا اور آذربائیجان کی قیادت کے درمیان ملاقاتوں کا اہتمام کیا، جس کے بعد ایک بار پھر جنگ بندی پر اتفاق تو ہو گیا، لیکن یہ تنازع اسی طرح اپنی جگہ موجود رہا اور 2 دہائیوں کے نسبتاً استحکام کے بعد 2016 میں ایک مرتبہ پھر فریقین کے درمیان جھڑپیں ہوئیں۔ 2016 میں دونوں ملکوں کے درمیان کشیدگی میں اضافہ ہوا اور بارہا جنگ بندی کی خلاف ورزیاں ہوتی رہیں، تاہم حالیہ ہونے والی جنگ بندی مؤثر قرار دی جا رہی ہے اور امید ہے کہ یہ تا دیر قائم رہے گی۔